अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सतारा यासीन की कुछ स्पेशल वीडियोस, कुछ स्पेशल थिंग्स, कुछ स्पेशल राज, कुछ ऐसी हकीकत जो कि आप देखकर सुनकर यकीनन खुश होंगे और आप जानना चाहेंगे कि सतारा यासीन क्या थी, सतारा यासीन का पास्ट क्या था, सतारा यासीन क्या करती थी और सतारा यासीन की लाइफ में क्या क्या सब हुआ। ये मैं आज सब आपको बताने वाली हूँ। ठीक है, तो पूरी वीडियो गौर से देखिएगा, कोई भी हिस्सा स्किप मत कीजिए। ये मासूम सी भोली भाली सी सतारा यासीन एक नॉर्मल लाइफ जी रही थी, एक आम लाइफ जैसे कि आप सबकी है, हमारी है और सबकी होती है। पुरसकून घर था, पुरसकून माहौल था इनका। और ये एक ब्यूटिशन थी, एक मेकअप आर्टिस्ट थी। मेकअप के बारे में लोगों को बताया करती थी, फेस केयर, ब्यूटी केयर, स्किन केयर कैसे होती है, इन सब के बारे में लोगों को हिंट्स देती थी। ठीक है, यूट्यूब के साथ तो ऑलरेडी अटैच थी ही, लेकिन साथ साथ अपने बच्चों के साथ, अपनी फैमिली के साथ भी बहुत अटैच थी। लेकिन यूट्यूब के साथ जस्ट अपनी स्किन केयर के हवाले से ही वीडियोस बनाया करती थी। कभी भी इन्होंने अपनी फैमिली के बारे में, अपने घर के बारे में कुछ भी शेयर नहीं किया था। लोग बस इतना जानते थे कि सतारा यासीन है, एक मेकअप आर्टिस्ट है और एक स्किन केयर के हवाले से लोगों को रेगुलर गाइड करती हैं। आप देख रहे हैं कितनी रौनक, कितना पुरसकून चेहरा है इनका। दुनिया की कोई परेशानी, कोई टेंशन इनके फेस पे आपको नज़र नहीं आएगी। इतनी मासूमियत और इतनी भोली भाली सी सतारा यासीन जो कि एक नॉर्मल लाइफ जी रही थी, ये नहीं जानती थी कि इनकी लाइफ का सफ़र आगे से कितना कठिन, कितना मुश्किल शुरू होने वाला है। आगे इनकी लाइफ में क्या होने वाला है, ज़िंदगी की दौड़ इनको कहाँ तक ले जाएगी, ये बिल्कुल भी इससे वाकिफ़ नहीं थी। ये अनजान थी इन सब चीज़ों से, अपनी ही दुनिया में मगन बहुत खुश ज़िंदगी जी रही थी, अपने बच्चों के साथ, अपने हस्बैंड के साथ, अपने घर में बहुत मज़े से रहती थी। ठीक है, और मेकअप वीडियोस अपलोड करती थी यूट्यूब पर डेली, ताकि इनका चैनल ग्रो हो। लेकिन ये आइडिया इनको बिल्कुल भी नहीं था कि इनका चैनल ग्रो होने की जो वजह बनेगी वो इनकी ज़िंदगी में तूफ़ान बर्पा कर देगी। चैनल तो ग्रो हो ही जाएगा, लेकिन किस तरह से होगा? इस तरह से नहीं होगा जिस तरह से कि वो करना चाह रही थी। अपने हेयर स्टाइल्स दिखा दिखा के, अपना फेस दिखा के, अपनी ब्यूटी दिखा के, अपना मेकअप दिखा के, इस तरह से कभी भी इनका चैनल ग्रो नहीं होना था। जिस तरह से होना था उससे ये बिल्कुल भी वाकिफ़ नहीं थी कि अल्लाह ताला ने इनकी लाइफ में क्या लिख दिया है। ये क्या, हम सब कोई भी अपनी ज़िंदगी के बारे में आगे से नहीं जानते कि हमारी ज़िंदगी की किताब का कौन सा वर्क़ा आगे ओपन होने वाला है, आगे क्या होने वाला है। हम बड़े खुश होकर अपने बच्चों के साथ, अपने हस्बैंड के साथ, अपनी छोटी सी दुनिया में मगन होते हैं, नहीं जानते कि ज़िंदगी में ऐसा कौन सा तूफ़ान आएगा जो कि सब कुछ बिखर कर रह जाएगा। ऐसा ही कुछ सतारा यासीन के साथ हुआ। एकदम से लाइफ चेंज होकर रह गई सतारा यासीन की। ज़िंदगी ने ऐसे रुख बदला कि वो ख़ुद भी हैरान हो गई कि ये मेरी ज़िंदगी में सब क्या हो गया। पहले वो मेकअप आर्टिस्ट हुआ करती थी, मेकअप की वीडियोस अपलोड किया करती थी, लेकिन ये क्या, अब उन्होंने अपनी फैमिली को शेयर करना शुरू कर दिया। अपने बच्चे, अपना हस्बैंड, अपना सब कुछ जो कि सुबह से रात तक वो करती थी वो शेयर कर दिया, और वो सब शेयर कर दिया जो कि उनकी लाइफ में हो चुका था। जी हाँ, उनकी लाइफ में एक बहुत बड़ा जो तूफ़ान था वो नाज़िल हो चुका था और उसका अब सतारा यासीन को सामना करना था। इस इंसान ने, ये जो इंसान आप देख रहे हैं सतारा यासीन का हस्बैंड, इसने उसकी ज़िंदगी में एक हलचल सी मचा के रख दी। उसका सब कुछ ख़त्म कर दिया। उसके सपने, उसके ख्वाब जो कि उसने अपने बच्चों को लेके, अपने घर को लेके देखे थे, इस इंसान ने वो सब ख़त्म कर दिए, सब कुछ तबाह कर दिया। सतारा यासीन जो कि इतनी प्यारी, इतनी मासूम, इतनी खूबसूरत, इतनी परी और शहज़ादियों की तरह हुआ करती थी, उसके चेहरे पे इस इंसान ने वीरानी भर दी। सतारा यासीन की ज़िंदगी में गमों की परछाइयों ने डेरे डाल लिए। उसके दिमाग पे, उसके चेहरे पे सोचों ने, टेंशनों ने डेरे डाल लिए। सब कुछ उसकी लाइफ का ख़त्म हो चुका था। उसके हस्बैंड ने दूसरी शादी करके सौतन लाकर उसके सर पे बिठा दी। उसके बच्चों से उसका बाप छीन लिया, उसकी ज़िंदगी से
ایک اس کا جیون ساتھی چھین لیا، ایک دوسری عورت آئی اور اس کی زندگی میں طوفان برپا کر دیا۔ کیا ملا اس انسان کو؟ ہنستے مسکراتے چہرے کو رلا کر، اس طرح پریشان کر کے، ٹینشن دے کر کیا ملا اس انسان کو؟ اپنے بچوں کی ماں کو رلا کر۔ 3 بچوں کی ماں تھی ستارہ یاسین، اور ایک وفا کرنے والی خوبصورت عورت تھی، ٹھیک ہے، لیکن وہ انسان اتنا بے حس نکلا کہ اس نے سوتن کا دکھ دیا ایسی معصوم اور خوبصورت بیوی کو۔ کوئی دیکھ کے اندازہ کر سکتا ہے اس طرح کا انسان بھی ہو سکتا ہے جو ایسی بیوی کو رلائے، ایسی بیوی کے ساتھ دھوکہ کرے، جو کہ اتنی پیاری ہو، اتنی خوبصورت ہو، اتنی معصوم ہو اور اتنی وفا کرنے والی ہو، اور جس کے 3 بچے بھی ہوں۔ اور اس عورت نے یہاں تک کہ اپنے خاوند کی خوشی کے لیے یہ دکھ بھی برداشت کر لیا اور خوشی خوشی اپنے خاوند کی شادی میں شامل بھی ہوئیں، بلکہ ان کی شادی کی ساری شاپنگ بھی کی، خود اپنے ہاتھوں سے شادی کروائی۔ دل پہ ان کے کیا گزر رہی تھی کوئی نہیں جانتا تھا، کوئی نہیں جانتا تھا کہ زندگی کا سفر آگے ستارہ یاسین کو اب اکیلے طے کرنا ہے۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ دوسری سوتن جو کہ وہ اپنے سر پہ لا رہی ہیں خود اپنے ہاتھوں سے، اب وہ اس سے اس کا ہسبینڈ چھین لے گی۔ اب بہت سارے زندگی کے ایسے سفر، کٹھن سفر ہوں گے جو کہ اس کو اکیلے طے کرنے ہوں گے۔ خوبصورت پھولوں کے راستے میں کانٹے بھی ہوتے ہیں، یہ تو سنا ہی تھا، لیکن خوبصورت لوگوں کی زندگی میں اتنے دکھ بھی ہوتے ہیں، یہ آج دیکھ بھی لیا۔ ستارہ یاسین ایک شہزادی ہیں، ایک پرنسس ہیں، وہ جس جگہ پہ جاتی ہیں اسی جگہ کی پرنسس بن جاتی ہیں۔ کشمیر میں جائیں تو کشمیر کی حسین شہزادی بن جاتی ہیں، جہاں پہ بھی جائیں اس جگہ کی وہ شہزادی ہی لگتی ہیں۔ لیکن افسوس کہ اپنے خاوند کی شہزادی وہ نہ بن سکی، ان کے دل پہ راج نہ کر سکیں، ان کی سوچوں پہ راج نہ کر سکیں۔ باقی انہوں نے سب کی دنیا پہ راج کیا، انہوں نے یوٹیوب کا سفر دوبارہ سے شروع کر لیا، یوٹیوب کی دنیا میں واپس آ گئیں اور اپنے آپ کو آگے بڑھانا شروع کر دیا اپنے بچوں کی خاطر۔ ایک عورت بھلے ہی اتنی اسٹرانگ ہو نہ ہو، لیکن ایک ماں جو ہوتی ہے اسے اللہ تعالیٰ خود ہی ہمت دے دیتا ہے اسٹرانگ بننے کی، اور اس کے دل پہ اللہ تعالیٰ خود ہی پتھر رکھ دیتا ہے۔ وہ اپنے بچوں کو دیکھتی ہے تو وہ کہتی ہے نہیں، اب میں اپنے بچوں کے لیے جیوں گی، اپنے بچوں کی خاطر سب کچھ کروں گی جو کہ ان کے بچوں کا مستقبل اچھا بن سکے۔ تو ستارہ یاسین نے بھی ایسا ہی کیا، اس نے اپنے خاوند کی دی ہوئی پریشانیوں سوچوں کو اپنے سر پہ حاوی بالکل نہیں ہونے دیا اور آگے بڑھنا شروع ہو گئی، صبر کیا، اور جیسے ہی وہ آگے بڑھیں آگے سے کامیابیوں کے راستے ان کے لیے کھلتے گئے، آگے سے ان کو شہزادی بننے کے ایوارڈز ملتے گئے، جگہ جگہ سے ان کو لوگ سراہتے گئے، اور اتنا سراہتے گئے کہ آج وہ ایک کوئینس بن چکی ہیں، اتنی کوئینس بن چکی ہیں کہ ستارہ یاسین پوری دنیا میں ستارہ بن کر چمک رہی ہیں، ساری دنیا ان کے نام سے واقف ہے، سب لوگ ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں، ان کے حوصلے کو، ان کے صبر کو سراہتے ہیں، اور اسی وجہ سے ان کو پسند بھی کرتے ہیں۔ اب ستارہ یاسین کے پاس ہر دنیا کی وہ آسائش، وہ خوشی، وہ پیسہ، وہ شہرت ہے جس سے وہ کبھی خواہش کیا کرتی تھیں کہ ان کے پاس ہوگا، جس کے لیے وہ دن رات محنت کیا کرتی تھی، دن رات میک اپ آرٹسٹ ہونے کے ناطے ویڈیوز اپلوڈ کرتی تھیں، بہت محنت کرتی تھی، لیکن ان کو وہ سب نہیں مل پایا تھا جو کہ وہ چاہتی تھیں۔ لیکن اب ان کے پاس گاڑی، گھر، بچے، سب کچھ ہے، فیمس بھی ہو گئی ہیں، دولت بھی ہے، لیکن افسوس کہ اب ان کے پاس گھر کا سکون، سکھ، وہ سب نہیں رہا جو کہ پہلے ہوا کرتا تھا، نہ ہی اب ان کے پاس خاوند کا ساتھ ہے، اور نہ ہی وہ ایک پہلی بیوی رہی ہیں، اب وہ دوسری بیوی بن چکی ہیں، ٹھیک ہے، اور شہزادی تو وہ ہیں ہی، اور وہ رہیں گی، یوٹیوب کی دنیا میں رہیں گی، لوگوں کے دلوں پہ بھی راج کریں گی، اور ہر اس عورت کے دل پر راج کریں گی جو کہ صبر کرتی ہیں، جو کہ اپنے گھر کے لیے، اپنے بچوں کے لیے قربانیاں دیتی ہیں۔ اللہ حافظ۔